अब जो प्रॉब्लम वहां पैदा होती थी उनको वो पूछता था इनसे क्या करूं, तो ये कभी टेलीग्राम भेजते थे, कभी टेलीग्राम भेजते थे, कभी राजनीति से बात करते थे सुरेश कहते हैं, और कभी मैसेंजर भेजते थे, और कभी ऐसा होता था कि खुद वायसराय को बुला रहे थे। ये दंगे ठीक नहीं है, इन दंगों से पैराम के स्पीक आउट होने का नहीं था, तुम आ जाओ। अब आज वायसराय देवी में बहाना कर जाता था चंद गुजारा माफी के लिए, वो सब झूठ था। वो सुनने आया था पैगाम के क्या, यानी वजीर यानी हुकूमत हिंदुस्तान वो तमाम जराये जिनसे खबर जाती थी उन सबको रोक कर खुद उसे बुलाए थे। बस यही मैं कहना चाहता हूं, आज खुदा जो जरिया पैगाम रखा वो था विधि, आज खुदा चाहता है कि जिस जरिए को हटा दिया जाए तब तो पैगाम में बस मैं कोई और मैं हूं, और ये मुद्दा के दरमियान का वास्ता जितना हो वो हमें पता चले। ऐसी कोई इंपॉर्टेंट मैसेज है, ऐसी कोई अहम खबर है जिससे खुदा चाहता कि बस मैं हूं। अब मैं कहता हूं कि कुरान को का ही समझने वालों बताओ खुदा से खुदा ने पैगंबर से क्या कहा, बताओ अगर कुरान काफी है तो मुझे समझाओ कि खुदा ने क्या बात की, क्योंकि खुदा ये कह रहा है आओ आओ इला अब ही माँ आओ आओ, जो कुछ मुझे कहना था अपने बंदे से कह दिए, जो कुछ मुझे कहना था मैंने कहा, ये कुछ सीक्रेट हुआ नहीं हुआ, ये तो नहीं मालूम हो सकता क्या कहा, जब कुछ नहीं मालूम हो सकता क्या कहा तो अब आप कहते हैं किताब खुदा का भी बताइए क्या कहा। अगर आप समझते हैं खैर बताइए क्या था, बस पैगंबर को खुदा मिला उस पड़ी जाओ। अब सोच के जरा इसका सामना है अहतमुल हाकिम सुल्तान उसला की संख्या का सामना है। अब पैगंबर ठीक है इन चीज भर चल रहा है आओ करी जाओ। अब पैगंबर की आगा में जर्दा पैदा कर पैगंबर ने झुक कर अपने मृत्य में कबल पैगंबर से खड़ा नहीं हुआ जा रहा, पैगंबर ने सच में सच किया स्वभाव में रक्त जल आओ ये वो आए इस तरह से जो मेराज में पैगंबर से सरकत हुए तो बात को नमाज और अब खुदा पूछता है पैगंबर हमारे में मांगो कराए हो मांगो क्या मांगो, जरा सोचिए देने वाले की हैसियत लेने वाले की हैसियत। तो खुदा कहता है मांगो तो पैगंबर चुप तथा खुदा का सारी खुदाई देगी सारी खुदाई देगी सारी कायनात देगी। तो पैगंबर कहता मैंने सारी कायनात तेरी खातिर छोड़ दी तो फिर क्या मानते हो, कब मुझे अपना है मुझे अपना है मुझे अपना अपना है जो बंदा तेरा है। आप समझते हैं कि ये मामूली बात मांगी है अल्लाह जब मान के लक्ष्मी सुनी खुदाई एहतमामे खुश को तर्क है, खुदाई एहतमामे खुश को तर्क है, खुदाबंदा खुदाई दर्द सर है, खुदाबंदा खुदाई दर्द सर है, लेकिन बंदगी अस्तफ़ुरुल्लाह ये दर्द सर नहीं दर्द जिगर है। तो अब जो पैगंबर ने मांगा तो क्या मुझे अपना है बंदा, बस ये कहना था कि खुदा को ज्यादा पसंद आई, तो इतनी पसंद आई कि खुदा ने कहा मेरे मन सबसे पहले तेरा जिक्र करूंगा, मन सबसे पहले जिक्र करूंगा, अच्छा अल्लाह मोहम्मदन अब तो ऊपर रखूंगा उनका तस्कार अब तो करूंगा अब का तस्कार पहले और इसीलिए कहा जाता सुभानंद की अशराफ से अब दिल मांगों का जिंदा वो खुदा जो ले गए अपने बंदे को तो बंदा अब तो ये पैगंबर सोच करे। इतना की घर की बात आपको सुना दू तो मैं कहा जो भी करता हूं मगर कभी कभी घर की बात ही घर ही पड़ जाती है, मजबूर में कहना और वही बात तो कहता हूं अल्लाह।
کہیں کہاں جا رہے ہو؟ تو میں کہتا ہوں جی حیدرآباد، جلال آباد، لکھنؤ، دہلی، بمبئی، کلکتہ، وہاں کی کیا چیز مشہور ہے؟ اب میں بغال میں پڑھتا ہوں کیونکہ وہ لمبی کچھ پکڑا دیتی ہے یہاں بولا نہیں. اب میں لاہور آیا، لاہور کی کیا چیزیں مشہور ہیں؟ پتہ نہ کوئی چیز مشہور نہیں لاہور، کوئی شہر بھی جیسے دلّی بمبئی لاہور اس میں گھٹیا میں نے لگایا سنیے اتنے تو بسکٹ لائیے اتنے بامس کو میں سب کو کارخانہ میرے کو پتہ گیا اچھا تو اتنا بسکٹ اتنے پانچ پلیٹ کے وہ کپڑا بہت مشہور چلنے والا ہے اب یہ وہی سمجھتی کہ سب سے میں پکڑا جاؤں گا تو کچھ اتنا پانچ پلیٹ کے اتنے بسکٹ اسکرین یہ سب چیزیں میں تو اچھا لاؤں گا میں ایک چیز لے کر رہی جب مراد آباد پہنچا تو یہی موٹے موٹے بسکٹ وہاں دیکھتے ہیں ہوتا ہے کہ کچن والے ہوئے بنے اور دو چار کپڑے ایسی گائے پائے تھے میرے علاقے میں پہنچ گئے ان کی شیشی نہیں لا کے میں رکھا اور تو بھائی پائے گا کم سے کم میری بیوی تک یہ پائے گا میں باہر جایا اور اس نے ہاتھ مارا بیگ پر کیا ہے اس کے اندر تو میں سمجھتا تھا کہ آج معاملہ خطرناک ہے میں تو چلا گیا جانچ دینے کے لیے دو مہینے کی لیے جانچ کی میرے پاس لڑکی ہیں ساور کی خانے سے کہا اما جان تو بلا جا رہا ہے اما جان تو بلا جا رہا ہے تو تیرے تو پڑھا کیا رہا ہے تو میری بیوی نے جل کر کر لائے ہیں لائے ہیں میں بھی چپ رہا ہوں کہ ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں اس میں عورتوں کا راج ہے اس میں عورت کو رچنا منا ٹھیک ہے نا اچھا تو انہیں کا والا پڑ گیا چاند چاند گیا اب اس کی بیوی کہہ رہی ہے لائے اب یس وائٹ گولڈ وہ لاتے ہوں گے بروس بناؤں گی بریسلٹ بناؤں گی یا رنگ بناؤں گی نیکلس بناؤں گی یہ جس پارٹی میں جاؤں گی میں نظر آؤں گی وہ اسٹاف میں بیٹھ لیے کہ وہ کب لوٹ کے آتے ہیں لیجیے وہ آ گئے ان کی کار گھوم گئی مکان پر مال میں وہ آسان سے لوٹ آیا تھا اس نے ڈھولے کا ہاتھ مارا کیا نکلا بتائیے کیا نکلا میں کچھ تو لے گیا تھا تو میری بیوی نے کہا ہاں تو اتنی دور سے لایا تو کیا لایا بس تھا سوائے ہاتھ کے کچھ نہیں لایا کیوں کیونکہ مارتی چیز کی تلاش میں گیا تھا چاند تک جانے کے بعد بھی ہاتھ نہ ملی اب ہمارا رسول گیا ہے فلق الاحکام کہاں سے جب لوٹے گا تو لائے گا سامان شمار ہمارے بات کرو کر رہے ہیں گپ چپ ہو رہی بچہ جائے کہنا چاہتا ہوں کہاں کیا خدا ہے وہ سنا اس لیے کہ مجھے یہ پتا چل گیا کہ کیا تھا قرآن قرآن فرماتا ہے اوہار آپ سے ہی ماں اور جو کچھ مجھے اپنے بندے سے کہنا تھا میں نے کہہ دیا جو کچھ کہنا تھا کہہ دیا وہ کرے گا میں بہت بننا پڑا پڑا لکھا میں سنا رہا ہوں اوہا الا عبد ہی ما اوہا میں نے وحی کر دی اپنے بندے کو جو میں چاہتا تھا میں نے کہا ما اوہا ما جو کچھ ہے نا کہہ دیا اب خاتمہ حیات پیغمبر ہے اب پیغمبر کی زندگی ختم ہو رہی ہے ایک لاکھ سے اونچا مجمع ہے اور اب رسول کو ذرا تھوڑا سا اہتجاج ہو رہی ہے تو خدا کہتا ہے یا ایھا الرسول بلغ رسول پہنچاؤ کیا ماں ماں ان سے اوہ الا آپ سے ہی ماں اوہ جو کچھ ماں جو کچھ مجھے کہنا تھا کہہ دیا یا یو ہے رسول بلغ رسول پہنچاؤ ماں ان سے
اللہ جس دن میں راج ہوئی تھی اس دن مقصد تھا مولا علی بن ابی طالب